बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। नाजरीन, WHO ने ग्लोबल रेड अलर्ट जारी कर दिया है मंकी पॉक्स के बारे में और तमाम ममालिक से कहा है कि वो मंकी पॉक्स से बचाव की तदाबीर इख्तियार करें। एज ए हेल्थ केयर वर्कर ये मेरी जिम्मेवारी बनती है कि मैं आपके साथ मंकी पॉक्स के बारे में बुनियादी मालूमात शेयर करूं। तो आज की वीडियो में हम ये जान पाएंगे कि मंकी पॉक्स है क्या, इस बीमारी की इलामात क्या हैं, ये एक शख्स से दूसरे शख्स तक कैसे पहुंचता है, ये कैसे फैलता है और इसका इलाज क्या है, इसकी तशखीस कैसी हो सकती है और हम इससे अपने आप को कैसे बचा सकते हैं। ये तमाम मालूमात में पिक्चर्स के ज़रिए, तस्वीरों के ज़रिए आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूँगा। तो नाजरीन, हम ये आज जानने की कोशिश करेंगे कि क्या मंकी पॉक्स से हमें डरना चाहिए कि नहीं। क्या ये कोरोना की तरह एक वबा होने जा रही है। जिस तरह के मैंने कहा, मंकी पॉक्स ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है और ये 23 जुलाई की BBC न्यूज़ की कटिंग है कि WHO डिक्लेयर्स हाईएस्ट अलर्ट ओवर आउटब्रेक के WHO ने एक रेड अलर्ट जारी कर दिया है। तमाम ममालिक से कहा है कि मंकी पॉक्स से बचाव की तदाबीर करें, क्योंकि WHO के मुताबिक 75 ममालिक में तकरीबन 16,000 केसेस मंकी पॉक्स के कंफर्म हो चुके हैं। मैं फिर कह रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ, 75 ममालिक में 16,000 केसेस। कोरोना के मुकाबले में ये बहुत कम है, लेकिन बात यह है कि तकरीबन 75 ममालिक तक ये बीमारी पहुंच गई है और अब तक इससे 5 अमवात वाक़या हो चुकी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बहुत ही अच्छी बात है कि इतनी अमवात नहीं है जितने कोरोना से होती थी, लेकिन फिर भी कि ये अमवात इसमें होती हैं। ये 27 जुलाई की ये कटिंग है CNN से कि ये एशिया में भी आ गया है और कुछ मुसाफिर थे जो कि इंडिया से जापान जा रहे थे और वहाँ मंकी पॉक्स के केसेस उनमें पाए गए। तो ये हमारे बिरादर मुल्क इंडिया में भी इनके केसेस आ गए हैं और ये 30 मई को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हाई अलर्ट अगेंस्ट मंकी पॉक्स जारी कर दिया था और तमाम तिब्बी इदारों से कहा था कि मंकी पॉक्स के बारे में रेड अलर्ट रहें और ये इंफॉर्मेशन शेयर करें और बचाव के तरीके इख्तियार करें। ये मंकी पॉक्स है क्या? मंकी पॉक्स एक वायरस है जो कि ऑर्थोपॉक्स वायरस, जिससे कि ये चीचक का जो वायरस होता था उस फैमिली से बिलोंग करता है। इसके दो बड़ी बड़ी टाइप्स हैं या दो बड़ी किस्में हैं। एक को बोलते हैं सेंट्रल अफ्रीकन या कांगो बेसन स्ट्रेन या टाइप, और दूसरे को बोलते हैं वेस्ट अफ्रीकन क्लेड। ये जो पहला है सेंट्रल अफ्रीकन या कांगो बेसन क्लेड, ये वही अफ्रीकी ममालिक में पाया जाता है और तकरीबन इसकी 11% मोर्टेलिटी है, या आप ये समझ लें कि 100 में से 11 मरीज इससे छल बसते हैं और ये ज़्यादातर इससे 15 या 15 साल से छोटे बच्चे इसमें इन्वॉल्व होते हैं। जबकि वेस्ट अफ्रीकन क्लेड या जो वेस्ट अफ्रीकन टाइप है, ये जो आजकल आउटब्रेक या वबा पूरी है, अमूमन समझा जा रहा है कि ये वेस्ट अफ्रीकन क्लेड है और इसकी जो अमवात की शरह है वो 1% से कम है। ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है। अफ्रीका में कैमरून वो मुल्क है कि जहाँ पे ये दोनों टाइप्स पाई जाती हैं, वरना उसके मगरब में ये वेस्ट अफ्रीकन क्लेड है और उसके सेंटर में ये दूसरी तरफ पे ये कांगो बेसन क्लेड है। तो ये दो इन बुनियादी चीज़ें हैं कि इस मंकी पॉक्स के दो किस्में होती हैं। इसकी इलामात क्या हैं? तो इसके इलामात को हम 3 मरहलों में तकसीम कर सकते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड, और दूसरा कि जिसमें बुखार और गर्दन में यहाँ दाने आ जाते हैं, और तीसरा मरहला कि जब जिल्द पे रेश और छाले पड़ जाते हैं। तो अब हम ज़रा देखेंगे कि ये इंक्यूबेशन पीरियड क्या है। इंक्यूबेशन पीरियड वो दौरानिया होता है कि जिसमें बदन में इन्फेक्शन तो हो जाती है लेकिन उसके इलामात वाज़े नहीं होती, और इसको इंक्यूबेशन पीरियड होता है कि वायरस तो बदन में दाखिल हो जाता है लेकिन इलामात नहीं होती है। और उसके बाद जब इलामात होती हैं तो वो
क्लिनिकली बुखार और बदन जिस्म दर्द करना और बाद में छाले पड़ जाना, तो इस वक्त होता है। तो ये जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है ये तकरीबन 6 से 13 दिनों तक पे मुहित होता है, लेकिन ये 21 दिनों तक जा सकता है। तो तकरीबन 3 हफ्ते लग सकते हैं 2 से 3 हफ्ते में कि वायरस बदन में दाखिल हो गया है, तो पहले 1 हफ्ते में या पहले 2 हफ्तों में या 3 हफ्तों तक भी कोई इलामात नहीं होंगी, जबकि ये एक शख्स अपने से दूसरों को ये वायरस फैला सकता है। और उसके बाद फिर ये फीचर्स या क्लिनिकल इलामात ज़ाहिर हो जाती हैं। वो क्या इलामात होती हैं? ये जब इंक्यूबेशन पीरियड चला जाता है तो ये वाज़े हो जाती हैं, और ये 1 से 5 दिनों तक, पहले शुरू के 1 से 5 दिनों में बुखार होता है, और जिस तरह के मैंने बोला कि गर्दन में छोटी छोटी गिल्टियाँ आ जाती हैं, सर दर्द होता है, बुखार होता है, आदमी एग्जॉस्ट हो जाता है, थकावट होती है, कमर में दर्द होता है, सर्दी लगती है, और तमाम पट्टे दर्द कर रहे होते हैं। ये शुरू के 3, 4 या 5 दिनों में ये अलामात होती हैं, और उसके बाद फिर जिल्द पे चाले पड़ने शुरू हो जाती हैं, जिसको स्किन रैश बोलते हैं। और लेकिन बात ये कि ये जो रेश है, ये जो चाले हैं, ये चेहरे पे बहुत ज़्यादा होते हैं, हथेलियों पे बहुत ज़्यादा होते हैं, पाँव के तलवों पे बहुत ज़्यादा होते हैं बनिस्बत जिस्म के बाकी हिस्सों पे। ये मैं तस्वीरों के ज़रिए आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए, ये इस बच्चे को चेहरे पे जो दाने निकले हैं, तकरीबन चेहरा सारा भर गया है, और दाने देखिए, कुछ दाने ऐसे हैं जो कभी बन रहे हैं, कुछ हैं कि जिनमें वो वेजिकल्स या छाले पड़ गए हैं, और कुछ हैं जो कि पट रहे हैं और खुश्क हो रहे हैं। तो चेहरे पे सबसे ज़्यादा इसमें दाने आते हैं। ये सबसे जिसमें बहुत ज़्यादा सैकड़ों बल्कि हज़ारों की तादाद तक छाले पड़ सकते हैं चेहरे में। इसके बाद फिर ये हाथों पे, ये देखें, ये हाथ के तेलियों पे ये छाले आए हुए हैं, ये हाथ पे छाले आए हुए हैं। ये दूसरी जगह है जो आम जगह है, और इसके बाद पाँव में भी और तलवों पे भी ये छाले पड़ जाते हैं। इसके बनिस्बत अगर आप देखें तो बाकी जिल्द पे छाले कम होते हैं। अब ये देखें, इस शख्स के बदन पे छाले हैं, लेकिन अगर हम देखें चेहरे, तो इस चेहरे के मुकाबले में बाकी बदन पे, ये दूसरा शख्स है लेकिन इसके बदन पे ये छाले बहुत कम हैं। इसी तरह ये एक और शख्स है कि लेकिन इसके भी बदन पे छाले कम हैं, और अगर इसका चेहरा देखेंगे तो उसे बहुत ज़्यादा है। ये छाले जो होते हैं, शुरू में एक छोटा सा सुर्ख दाग होता है, उसके बाद ये उभर के आ जाता है, फिर इसमें पीप जमा हो जाती है, फिर ये फट जाते हैं, फिर ये खुश्क हो जाते हैं, और इसकी जिल्द गिर जाती है। तो ये 3, 4, 5 मरहले होते हैं इन छालों के, और ये 3 से 4 हफ्तों में ये सारे छाले मुख्तलिफ इन फेजेस से गुजर जाते हैं। तो मंकी पॉक्स वायरस जो है, अमूमन ये बहुत शिद्दत की बीमारी नहीं करता, बहुत तेज़ बुखार वगैरह इसमें नहीं होता, माइल्ड सा होता है। और जिस तरह के मैंने बोला कि तकरीबन 5 दिनों से लेकर 21 दिनों तक हो सकता है कि इन्फेक्शन बदन में हो, लेकिन ये इलामात ना हो। जब इलामात ज़ाहिर हो जाती हैं तो 2 से 4 हफ्तों तक ये इलामात होती हैं, बुखार की और गर्दन में गिल्टियाँ जाना और ये स्किन पे छालों का आ जाना। कुछ कम केसेस होते हैं कि जहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस या बहुत सख्त पेचीदगियाँ आ सकती हैं, और इन पेचीदगियों में इन्फेक्शंस हो सकती हैं, निमोनिया हो सकता है, खुदा न ख्वास्ता सरसाम हो सकता है, और आंखों की नज़र भी जा सकती है, लेकिन ये बहुत ही कम है, बहुत ही थोड़े हैं। ये फैलता कैसा है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ये जानवरों से इंसानों में आता है, जिसको जूनोटिक डिजीजेस बोलते हैं, जो जानवरों से इंसानों में आता है। ये जो हमने कोरोना देखा, ये भी जानवरों से इंसानों में आ गया था, चमगादड़ों से कहा जाता है कि इंसानों में आ गया था। तो ये उसी तरह की बीमारी है जो जानवरों से इंसानों में आती है। WHO के मुताबिक जो लगता ऐसे ही है कि जो जंगली जानवर होते हैं, ये चूहे हैं या बाकी जो है ना, ये गिलहरियाँ वगैरह, ये इनकी बीमारी है बुनियादी तौर पे। ये मंकी पॉक्स वायरस इनमें रहता है, और फिर से फिर इंसानों को फैल जाता है। एक इंसान से, एक शख्स से दूसरे शख्स को पैसे फैलता है। 3 बड़ी वजूहात हैं, 3 बड़े मैकेनिज्म्स हैं। पहले तो ये है कि क्लोज फिजिकल कांटेक्ट, कि अगर एक शख्स को मंकी पॉक्स है, बच्चा है, कोई और है, उसको चूमने से, उसको हाथ लगाने से, उसके गले लगने से, उसके बहुत क्लोज बैठने से ये एक शख्स से दूसरे शख्स को हो सकता है। अमूमन जहाँ पे भीड़ होती है, जहाँ पे लोग नज़दीक नज़दीक बैठे होते हैं,
جہاں پہ وہ اور کافی ٹائم تک بیٹھے ہوتے ہیں، جس طرح کے سنیما ہو گیا، جس طرح کے کوئی کرکٹ میچ ہو گیا اس میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، شادی بیاہ کا پروگرام ہے، کوئی کینٹین مینٹین ہے، کوئی کھانے کی جگہ ہے جہاں پہ لوگ اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں، بہت نزدیک بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر ان میں سے کسی کو چکن پاکس ہوگا تو خدا نخواستہ باقیوں کو بھی پھیلا دے گا۔ دوسری جو پھیلنے کی وجہ ہے وہ مریض کے جو چیزیں ان کے کانٹیکٹ میں آتی ہیں، جس طرح کی اگر بیڈ شیٹس ہیں یا اس کی پٹیاں ہیں یا اس کے چالوں کا جو پانی اگر کسی چیز پہ لگ گیا ہے تو اس سے بھی اس کے ساتھ ایک دوسرے شخص کانٹیکٹ میں آ جائے، جس طرح کی شخص کا یہ جس سے اگر کوئی صفائی ہوئی ہے یا اس کو جو چبان لگا تھا یا باقی، تو ان سے یہ ہو سکتا ہے دوسرے شخص کو۔ اور تیسرا یہ ہے کہ یہ ریسپریٹری ڈراپلیٹس کے ذریعے یا جو ہم چھینکتے ہیں یا ہم کھانستے ہیں تو اس میں جو ہمارے جو ببلز باہر نکلتے ہیں، ریسپریٹری ڈراپلیٹس ہوتے ہیں، اس کے ذریعے سے ایک شخص سے دوسرے شخص میں جا سکتا ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہ کافی ٹائم چاہیے ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے کانٹیکٹ میں رہیں، ایک دوسرے کے نزدیک رہیں، صرف ایک چنگ سے ایک سے دوسرے کو نہیں ہوتی، تو یہ اچھی بات ہے۔ یہ منکی باکس بنیادی طور پہ کہاں پایا جاتا ہے؟ تو یہ وسطی اور مغربی افریقہ کے جو ممالک ہیں ان میں پایا جاتا ہے، بیسیکلی وہاں کی بیماری ہے اور وہاں ہی سب سے پہلے آئی تھی۔ اور یہ فرسٹ کیس جو ہوا تھا یہ 1958 میں ڈنمارک میں ریسرچ کے لیے کچھ بندروں کو رکھا گیا تھا لیبارٹری میں، تو وہاں پہ ان بندروں نے اس کو پاکس لائک یہ بیماری ہوئی تھی، چھالے پڑ گئے تھے۔ یہ ان میں سے ایک بندر کی اوریجنل تصویر ہے کہ جہاں اس کو یہ چھالے پڑ گئے تھے، اور اس لیے اس کو منکی پاکس بولتے ہیں۔ اگرچہ بنیادی طور پہ یہ جنگلی چھوٹے چھوٹے جانوروں کی بیماری ہے، لیکن چونکہ یہ ڈائگنوز ہوئی تھی، تشخیص ہوئی تھی بندر میں، تو اس لیے اس کو منکی پاکس بولتے ہیں۔ اور اب یہ منکی پاکس 1900 یہ دیکھیں یہاں پہ منکی پاکس ہے اور یہ چہرے پہ سب سے زیادہ آیا ہوا ہے، تو بالکل اسی طرح ہی لگ رہا ہے۔ جو سب سے پہلا انسانی کیس منکی پاکس کا ڈائگنوز ہوا ہے، جس کی تشخیص ہوئی، وہ 1970 میں تھا اور ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو میں تھا، اور یہ 9 سال کا بچہ تھا کہ جہاں پہ پہلا انسانی کیس آف منکی پاکس تشخیص ہوا تھا یا ڈائگنوز ہوا تھا۔ اس کے بعد سے بہت ساری وبا یعنی لیئرز آؤٹ بریکس ہوئی ہیں افریقہ میں، اور افریقہ کے بعد بھی ہوئی ہیں۔ تقریباً 11 ممالک میں، افریقہ کے 11 ممالک میں اب تک ان کی وبا پھوٹ پڑی ہے، اور سب سے زیادہ وبا جو ہے نا یہ نائجیریا میں پھوٹی ہے۔ اس کے بعد 2003 میں سب سے پہلے جو افریقہ سے باہر جو وبا پھوٹی تھی وہ یو ایس اے میں پھوٹی تھی، کوئی 200-250 کیسز ڈائگنوز ہوئے تھے، اور پتہ چلا تھا کہ یہ کچھ جانور افریقہ سے لائے تھے تو ان سے انسانوں کو پھیل گئے تھے۔ 2018 میں اسرائیل UK میں ہوا، 2019 میں سنگاپور میں ہوا۔ یہ جو ابھی آؤٹ بریک ہوا ہے 7 مئی کو پہلا کیس انگلینڈ میں ہوا، اور اس کے بعد ابھی بہت سارے ممالک کو پھیل گیا ہے، اور اس طرح کہ میں نے بولا کہ 75 ممالک تک اب یہ بیماری پھیل گئی ہے۔ تو یہ ابھی اس کے بارے میں سوچا جا رہا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہوا کہ ایک ہی تھوڑے سے 2-3 مہینوں کے وقفے میں دوران میں یہ اتنے زیادہ ممالک میں پھیلا۔ تو آیا یہ یہی لوگوں سے ایک سے دوسرے میں گیا ہے یا کچھ اور وجوہات ہوئی ہیں؟ تو اس پہ ابھی تک ریسرچ ہو رہی ہے کہ وجہ کیا ہے کہ اتنی جلدی اتنے ممالک میں یہ پھیلا۔ اس کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے منکی پاکس کی؟ تو بنیادی طور پہ تو وہی ہے کہ جو بیماری ہوتی ہے کہ جس میں جلد پہ چھالے پڑتے ہیں، جس طرح جس کو خسرہ بولتے ہیں، چکن پاکس بولتے ہیں، یا کچھ بیکٹیریل انفیکشنز ہوتے ہیں، تو جب وہ اس طرح چھالے پڑیں گے تو آپ کو شک پڑتا ہے کہ آیا اس کو منکی پاکس ہے کہ نہیں ہے۔ اور اگر منکی پاکس ہے تو اس میں شک زیادہ گہرا ہو جاتا ہے کہ اگر اس کے گردن میں، مریض کے گردن میں چھوٹی چھوٹی گلٹیاں پیدا ہو جائیں اور پہلے اس کو بخار اور بخار کے بعد چھالے پڑیں، تو پھر یہ شک پڑتا ہے کہ شاید یہ منکی پاکس ہوگا۔ اور اس کی تشخیص کے لیے جہاں چھالے ہوتے ہیں وہاں سے سیمپل لیا جاتا ہے اور اس کا PCR کیا جاتا ہے۔ PCR ایک لیبارٹری کا ٹیسٹ ہے۔ میں اس سے پہلے بھی آپ لوگوں کے ساتھ اس کا ذکر کر چکا ہوں، ہیپیٹائٹس B کی تشخیص کے حوالے سے، ہیپیٹائٹس C کی تشخیص کے حوالے سے۔ اگر وہ ویڈیوز آپ نے دیکھی بھی نہیں ہے، کورونا کو ہم جانتے ہیں کہ کورونا کی تشخیص PCR سے ہی ممکن تھی اور ممکن ہے، تو اسی طرح کا PCR ہے، وائرل ڈیزیز ہے، اور PCR سے اس کی تشخیص ہوتی ہے۔ کیا اس کا کوئی علاج بھی ہے؟ بنیادی طور پہ اس کا ایک مخصوص تو کوئی علاج نہیں ہے،
کہ مخصوص کوئی گولیاں نہیں ہیں مونکی پاکس کے لیے. یہ ایک خود بخود ٹھیک ہونے والی بیماری ہے, 2 سے 4 ہفتوں میں بیماری ہے اور بغیر کسی علاج کے ٹھیک ہو جاتی ہیں. علاج عموماً چاہیے ہوتا ہے, تو بخار کو کم کرنے کی دوائیں چاہیے ہوتی ہیں. اگر یہ خارش ہو رہے ہیں, خارش کی دوائی دیتے ہیں آپ لوگوں کے لیے. یہ جو اوپر چالوں کے زخم ہو جاتے ہیں ان کو اینٹی بایوٹکس چاہیے ہوتے ہیں, ان کے لوکل کریم وغیرہ یا ان کو جلن سے بچانے کے لیے دوائی لگانی پڑتی ہے. ان مریضوں کی ہائیڈریشن اچھی رکھی جاتی ہے, ان کو جو ہے نا وہ خوراک اچھی دی جاتی ہے تاکہ ان کی امیونٹی اچھی رہے. یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ علاج میں شامل ہیں. ہاں کچھ ہے جو ویکسین جو چیچک کے لیے استعمال ہوئے تھے اس سے بچاؤ کے لیے, اور ایک دوائی جو کہ چیچک کے لیے استعمال ہوئی تھی, تو سمجھا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ ویکسین اسمال پاکس سے بھی بچاؤ کے لیے استعمال ہو سکے اور وہ گولیاں ادھر بھی استعمال ہو سکے. وجہ یہ ہے کہ یہ مونکی پاکس کا وائرس وہی اسمال پاکس کے وائرس کے خاندان سے ہی تعلق رکھتا ہے, لیکن اس پہ ابھی تک کنکریٹ گائیڈ لائنز نہیں آئی ہیں, لیکن اس پہ ابھی سوچا جا رہا ہے. جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جو حفاظتی تدابیر ہم کورونا سے بچاؤ کے لیے کرتے تھے وہی حفاظتی تدابیر ہمیں کرنی چاہیے مونکی پاکس کے لیے بھی, کہ کانٹیکٹ ٹریسنگ, کہ جس شخص کے ساتھ مونکی پاکس کا مریض ملا ہے اس کو ٹریس کریں, اور پھر اس کو ٹریس کرنے کے بعد اس کا ٹیسٹ کریں, اور جب پازیٹیو آئے تو اس کو کوارنٹین میں رکھیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے. یہ وہ دوائی ہے جو کہ میں نے کہا تھا کہ چیچک کے لیے یا اسمال پاکس کے لیے استعمال ہوئی تھی. تو اس کے استعمال پہ ابھی صرف کنڈیشنلی استعمال کی اجازت دی گئی ہے یو ایس اے میں, لیکن یہ ان کیسز میں جو بہت سیویئر ہوتے ہیں, بہت شدید ہوتے ہیں, جن میں جان جانے کا خطرہ ہوتا ہے. ادروائز یہ ہر جگہ کے لیے, ہر بیماری کے لیے ابھی تک اس کی اجازت نہیں دی گئی ہے. تو ناظرین, WHO نے جس طرح کہ میں نے کہا کہ ہائیسٹ الرٹ ڈکلیئر کر دیا ہے منکی پاکس کے بارے میں, اور ابھی ہم سب کی ذمہ واری ہے کہ ہم منکی پاکس سے اپنے آپ کو بھی بچائیں. اور الحمدللہ اب تک پاکستان میں کوئی بھی کیس منکی پاکس کا کنفرم نہیں ہوا ہے. پچھلے دنوں 1 مہینے 2 مہینے پہلے کوئی 15-20 کیسز پہ شک پڑا تھا, لیکن الحمدللہ کوئی منکی پاکس ڈائگنوز نہیں ہوا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان میں یہ بیماری نہیں آ سکتی, خدا نخواستہ آ سکتی ہے. اس طرح پہ کہ میں نے کہا کہ ابھی انڈیا سے کچھ مسافر گئے تھے جاپان اور وہاں ان میں ڈائگنوز ہوا, تو انڈیا میں تو یہ منکی پاکس کیسز کنفرم ہوئے ہیں. تو اللہ نہ کرے کہ پاکستان میں کنفرم ہو, لیکن ہمیں اسے غافل نہیں رہنا چاہیے. ہمیں اگر خدا نخواستہ ہمیں یا ہمارے رشتہ دار کو یا ہمارے عزیز دوست کو اگر اس کو زکام جیسے علامات ہوں, بخار ہو, بدن درد کر رہا ہو, اور اس کے تیسرے چوتھے یا 5ویں دن اس کے بدن پہ چھالے آ جائیں اور چھالوں کے ساتھ گردن میں گلٹیاں ہوں, تو پھر بہتر ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے اس کے بارے میں مشورہ کریں, اور وہ اگر بہتر سمجھے گا تو آپ کا ٹیسٹ کروا لے گا, PCR وہ کنفرم کرے گا کہ آیا خدا نخواستہ منکی پاکس ہوا تو نہیں ہے. اور اگر خدا نخواستہ منکی پاکس کبھی بھی ڈائگنوز ہوتا ہے پاکستان میں کسی بھی کو, تو اسے ڈرنا نہیں چاہیے کہ یہ جان لیوا بیماری عموماً نہیں ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ صحیح طریقے سے جو علاج چاہیے ہوتا ہے سیکنڈری انفیکشنز کو بچانے کے لیے, ہائیڈریشن کو اچھے کرنے کے لیے, وہ ڈاکٹر آپ کو کرے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پھر بچاؤ بڑے امپورٹنٹ ہے, کہ اگر کسی کو خدا نخواستہ کبھی بھی منکی پاکس کی بیماری ڈائگنوز ہوگی تو کوارنٹین اس کے لیے امپورٹنٹ ہوگا. تو امید ہے کہ میری اس ویڈیو سے آپ کو بنیادی معلومات مل گئی ہوں گی. ابھی آپ جان چکے ہوں گے کہ منکی پاکس ہے کیا, اس کے علامات کیا ہیں, یہ کیسے پھیلتا ہے, اس کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے, اور اس کی علاج کیسے ممکن ہے, اور اس کے سے بچاؤ میں ہمیں کیا کردار ادا کرنا چاہیے. جو خدا حافظ, شکریہ.